औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है जुनैद अशरफ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम KNI। नाज़रीन, आज जो पाकिस्तान है वो 75वीं यौम सालगिरह मना रहा है और हम देख रहे हैं डायमंड जुबली के मौका पर शहर भर में जो काफ़ी चीज़ें सजाई गई है और माल रोड से लेकर मुख्तलिफ शाहराहों को खूबसूरत तरीके से सजाया गया और शहरी जो है वो 14 अगस्त मना रहे हैं। इस वाले से हम शहरियों से भी बात करेंगे कि किस तरह से वो देखते हैं कि हमें 75 साल हो गए हैं आज़ाद हुए, लेकिन फिर भी हमें टेंशनों ने घेरा हुआ, फिर भी मसाइल जो है वो वही के वही है। क्या वजह है कि किस तरह हमें हकीकी आज़ादी मिलेगी और पाकिस्तान इस तरह अगले साल अगर बात की जाए तो हम कहें कि पाकिस्तान वाकई आज़ाद है और टेंशनों से भी ज़्यादा, मसाइल से भी ज़्यादा और काफ़ी मुश्किलात जो है वो हो चुकी हैं। इस वाले से हम शहरियों से भी बात करेंगे, लोगों से भी बात करेंगे और आपको दिखाएंगे कि बच्चे भी किस तरह सेलिब्रेट कर रहे हैं। और ये आज बहुत ही खूबसूरत सा प्रोग्राम होने जा रहा है और ये कोहिनूर के नाज़रीन सबको हम कहना चाहेंगे, कोहिनूर की टीम की तरफ से तमाम कैमरामैन्स और तमाम कोहिनूर की टीम की तरफ से देखने वालों को जश्न आज़ादी मुबारक। आए चलते हैं, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। जी बिल्कुल नाज़रीन, से तुम्हारे साथ छोटे हुए बच्चे भी मौजूद हैं, उनसे हम बात करते हैं। बेटा, आपको तराना आता है? यस। सुनाए ज़रा देखने वालों को। पाक सरज़मीन शारबार, कुव्वते हमाम, हो मुल्क हर तरफ पर इशारा जिंदाबाद। पाक सरज़मीन शारबार, पाक सरज़मीन शारबार, कुव्वते हमाम, हो मुल्क हर तरफ पर इशारा जिंदाबाद। पाक सरज़मीन शारबार, होने आल रहमते तरक्की और कमाल, होने अस्मे अली शाज़र इश्ताबाद, शाहे और मंज़िले गुनाह। तो बेटा, आपको कोई कौमी तराना आता है? दिल दिल पाकिस्तान आता है? आता जितना आता है सुनाओ। दिल दिल की आवाज़, दिल दिल की आवाज़, जा जा पाकिस्तान पाकिस्तान, तेरे दिल दिल की आवाज़, पाकिस्तान जिंदाबाद। तो आपने 14 अगस्त के लिए बाजे किधर है आपके? 14 अगस्त पे जो लिए घर पर हैं। शाम को निकलोगे? शाम को भी जाओ? हाँ जी। यस। जी बिल्कुल नाज़रीन, जो सिलसिला बच्चों का वो भी शुरू है। आगे हम चलते हैं, शहरियों से भी बात कराते हैं और आपको सूरत दिखाते हैं लाहौर में किस तरीके से जो 14 अगस्त है वो मनाई जा रही है। जी बिल्कुल नाज़रीन, एक और शहरी हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भाई, क्या नाम है आपका? हमजा तारिक। हमजा तारिक भाई, क्या करते हैं? मैं गारमेंट्स का काम है मेरा, नारकली में गारमेंट्स का काम है। तो मुझे ये बताएं, अब हम मना रहे हैं 75वीं यौम सालगिरह मना रहे हैं, आज़ादी हो गई तो 75 साल हुए आज़ाद हुए पाकिस्तान को, तो किस तरह से देखते हैं कि क्या वजह जो हकीकी आज़ादी है वो नहीं मिल सकी और अभी भी हमारे मसाइल वैसे के वैसे हैं? सबसे बड़ी वजह ये है कि यहाँ के हमारे पाकिस्तानी जो अवाम है ना, ये खुद गर्ज और लालची बहुत ज़्यादा है। इनको जहाँ से माल दप्पा मिलता है ये उनके गुलाम हो जाते हैं। सबसे बड़ी जो गुलामी की वजह वो ये है। हमें चाहिए कि हम खुद मुख्तार होकर अपनी मेहनत से पैसा कमाने की कोशिश करें और अपनी मेहनत से अपने घरों को चलाएं, ना कि एक दूसरे का हक मार के। और उससे सबसे बड़ी बात यह कि हमें एक लीडर के साथ चलना चाहिए, ना कि ऐसे बंदे के साथ जो खुद गर्ज हो, जिसको सिर्फ अपने घर का या अपनी फैमिली का या अपने लोगों का ख्याल हो। बस इस तरह के लोगों के साथ हमें बिल्कुल भी नहीं चलना चाहिए। जी बिल्कुल। और आप जो है आवाम को काफ़ी शौर भी है, समझदार भी है। 14 अगस्त के वाले से, आज के दिन के वाले से क्या कहना चाहेंगे कि कितनी कुर्बानियाँ दी, कितनी कुर्बानियों के बाद हमने देखा कि हमें ये आज़ादी मिली थी? क्या मैसेज देना चाहेंगे देखने वालों? मैं अपने सब पाकिस्तान बहन भाइयों से यही कहूँगा कि 14 अगस्त के दिन ना कि सड़कों पे आवारागर्दी करें और ना लोगों को तंग करें बाजे वगैरह ये चीज़ें इस्तेमाल करके। इन चीज़ों के बजाय आप घर पे बैठ के अपने उन बुज़ुर्गों के लिए जिन्होंने पाकिस्तान बनाने के लिए कुर्बानियाँ दी हैं, उनके लिए साले सवाब करें और उनको यानी कि उनके लिए महफिलें बनाएँ उनके लिए, उनको साले सवाब करने के लिए, उनके लिए महफिलों का इनकार करें, दुआ करें। जी बिल्कुल बिल्कुल, ख़त्म वगैरह करके उनको साले सवाब दें ताकि उनकी रूहों को सुकून मिले। कायद आज़म के लिए जो है वो हम सबको मिल के जो है उनके लिए साले सवाब करना चाहिए हर पाकिस्तानी को। तराना आता है आपको या फिर कोई सुनाए ज़रा? सिंपल सी एक बात कहूँगा कि
کہ دل دل پاکستان جان جان پاکستان. سلام. دل دل پاکستان جان جان پاکستان پاکستان زندہ باد. آگے چلتے ہیں آگے. جی بالکل ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ ایک چھوٹا سا بچہ موجود ہے, اس سے ہم بات کرتے ہیں. اور آج کیا ہوا تھا, کیا آپ سیلیبریٹ کر رہے ہو؟ ہم 14 اگست 14 اگست کو کیا ہوا تھا؟ 14 اگست کو ہمارا پاکستان بنا تھا, پاکستان آزاد ہوا تھا. آزاد ہوا تھا. تو کس نے آزاد کروایا تھا, کیا ہوا تھا پیچھے پتہ ہے؟ نہیں. تو جو آپ پیسے لیتے ہو وہ نوٹ پہ کس کی تصویر ہے؟ قائد اعظم کی. اتنا آپ کو پتا ہے, اور یہ نہیں پتا قائد اعظم نے آزاد کروایا پاکستان. یس. تو آج کس طرح سے سیلیبریٹ کر رہے ہو؟ آج بہت اچھا دن ہے, 14 اگست ہے, آج بہت خوشی کا دن ہے, تو اس لیے آج ہم بہت خوش ہیں. اور یہ باجا بھی پکڑا ہوا ہے آپ نے؟ ہاں جی, اب جاتا ہوں. اچھا, باجے کی زیادہ آواز ہے. تو یہ ویسے باجے بجانے کے پیچھے لوجک کیا ہوتا ہے, اس سے مزہ آتا ہے, کیوں بجاتے کیوں؟ انکل آواز کے لیے, آواز کے لیے, آواز کے لیے, انجوائے کرنے کے لیے. جی بالکل ناظرین, یہ دیکھیں جو چھوٹے بچے ہیں وہ بھی انجوائے کر رہے ہیں. آگے ناظرین اس وقت ہمارے چھوٹی سی بچی کیوٹ سی موجود ہے, اس سے ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا کون سی کلاس میں پڑھتی ہو؟ 6. 6 کلاس میں. جی. تو آپ کو ترانا آتا ہے؟ جی. تو سنائے ذرا دیکھنے والا. ایسی زمین اور آسمان, ان کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی, چلتا رہے یہ کارواں, دل دل پاکستان جا جا پاکستان, دل دل پاکستان جا جا پاکستان, دل دل سے ملتے ہیں تو پیار کا چہرہ بنتا ہے, چہرہ بنتا ہے. پھول ایک لڑی میں پیروئے تو پھر صحرا بنتا ہے, صحرا بنتا ہے. دل دل پاکستان جا جا پاکستان, دل دل پاکستان جا جا پاکستان. تھینک یو. تو ماشاءاللہ بیٹا آپ نے بہت اچھا سنایا. ہمیں یہ بتائیں کہ آج کے دن کیا ہوا تھا, 14 اگست والے دن کیا ہوا تھا؟ 14 اگست والے دن پاکستان بن چکا تھا, کیونکہ اگر یہ پاکستان نہ بنتا تو آج ہم سب مسلمان غلامی کر رہے ہوتے اب باہر والے لوگ, کہ ہم لوگ اب آزاد ہیں. ہمیں خوشی ہے کہ ہمارا اپنا ملک ہے, ہم جیسے چاہیں بیٹھ سکتے ہیں, اٹھ سکتے ہیں, کھا سکتے ہیں, پی سکتے ہیں. ہمیں کسی کے حکم کا پابند نہیں ہے, ہم کسی کے حکم کے پابند نہیں ہیں کہ کوئی کہے گا تو ہم یہ کریں گے. اب ہم آزاد ہیں, ہم جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ آپ کو سب کچھ پتا. اب یہ بھی بتاؤ تو جو قربانیاں دی تھی پاکستان حاصل کرنے کے لیے, کون کون سے لوگوں نے قربانیاں دی تھی اور کتنی قربانیاں, کیا کہو گی؟ قربانیاں تو بہت زیادہ دی گئی تھی, اور وہ عظیم لوگ تھے جو خود تو چلے گئے پر ہمارے لیے اتنا خوبصورت ملک چھوڑ گئے. اور ہمیں ہمیشہ شکر اللہ تعالیٰ کا ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنا خوبصورت اپنا ملک ادا کیا. جی بالکل ناظرین, یہ دیکھیں ماشاءاللہ چھوٹی سی بچی ہے, اسے سارا نالج ہے, علم ہے, کس طرح سے قربانیاں دی گئی اور کس طرح جد و جہد کرنے کے بعد پاکستان حاصل کیا گیا. علی گڑھ تحریک سے لے کر اس سے پہلے تک ہم نے دیکھا کہ یہ جد و جہد حاصل کرنے کے بعد پھر یہ ہمیں پاکستان ملا. اور آگے چلتے ہیں, آگے بھی آپ کو صورتحال دکھاتے ہیں کس طرح سے بڑے لوگ سیلیبریٹ کر رہے ہیں. تو اپنے بچوں کی سچویشن دیکھیے, آگے چلتے ہیں. جی بالکل ناظرین, آج ہمارے ساتھ ایک اور شہری موجود ہے, ان سے ہم بات کرتے ہیں. سر آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج 75ویں سالگرہ منائی جا رہی ہے اور 75 برس ہو گئے ہیں, اور کس طرح سے آپ اس آزادی کو دیکھتے ہیں, پہلے یہ بتائیے گا کس طرح سے کتنی جدوجہد؟ بہت اچھے طریقے سے جوش و جذبے سے منا رہے ہیں ہم, اور بڑی خوشی ہے. یہ تو ہر بندے کو منانی چاہیے 14 اگست, اور ہر بندے میں جوش و جذبہ ہونا چاہیے, اور بڑی خوشی سے منا رہے ہیں ہم, اور پوری دنیا بلکہ منا رہی ہے. اس کو بڑی شدت سے انتظار کرتے ہیں اس تہوار کو. کوئی تہوار کا اتنا نہیں ہوتا, کیونکہ یہ آزادی کا دن ہے. آزادی کا دن بندے کو اچھے طریقے سے منانا چاہیے, اور پوری دنیا کو چاہیے اس کو بڑے جوش و خروش سے منائے. ہر تہوار تو عید کا بھی ہوتا ہے, دوسرا بھی ہوتا ہے, لیکن یہ جو آزادی کا تہوار ہے نا, یہ بڑے خوشی سے منانا چاہیے ہر بندے کو. میرا یہ ہے کہ ہر بندے کو, آپ کو ہر بندے کو میری طرف سے یہ پیغام ہے کہ ہر بندہ پوری جوش و جذبے سے یہ 14 اگست منائے. اور 14 اگست ہم دیکھ رہے ہیں کہ 75 برس ہو گئے ہیں جی. اور ہمیں 75 برس ہونے کے باوجود ہمارے سے بعد جو ممالک آزاد ہوئے وہ ترقی بھی کر رہے ہیں.
تو کیا وجہ آپ کو لگتی ہے کہ پاکستان نے اس طرح ترقی نہیں کی اور اس طرح سے ابھی بھی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے؟ کس طرح بہتر ہوگا اگلے سال؟ ہم کیا کر کے بہتر کر سکتے ہیں؟ سر یہ تو مسائل تو بہت زیادہ دنیا اس سے حساب سے دیکھیں نا آپ، پوری دنیا پریشان ہے یہ مہنگائی کے طور سے، اور کافی پٹرول کی وجہ سے بھی، اور کافی چیزیں جو ہے نا وہ افیکٹ کر رہی ہیں لوگوں کو. تو یہ اس وجہ سے بھی کچھ لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں 14 اگست منانے میں کہ مہنگائی بہت ہے. لوگ کہتے ہیں کھانا کھائیں یا یہ 14 اگست کا تہوار منائیں. کافی دنیا اس وجہ سے بہت پریشان ہے. جو جس کے پاس پیسہ ہے وہ تو بڑے اچھے طریقے سے منائے گا. ہم تو مزدور طبقہ ہیں تو ہم نے تو گھر بھی دیکھنا ہے پہلے. تو یہ ہے کہ 14 اگست کا تہوار تو اپنے دل میں ہونا چاہیے بندے کے. تو وہ تو ہر بندے کو ہے کہ وہ اپنے دل میں تو منا ہی رہا ہے. یہ آزادی کا دن تو بڑا اچھا دن ہے اور بڑی خوشی کا دن ہے یہ. اور یہ پوری دنیا پوری قوم کو بلکہ چاہیے یہ منائے. تو ماشاءاللہ شادی ہو گئی. آپ کی کتنے بچے ہیں؟ میرے 3 بچے ہیں سر. تو بچوں کے لیے کیا کیا لیا تھا؟ کس طرح وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں؟ بچوں کو سر وہ شرٹیں وغیرہ جو سوٹ ہوتا ہے یہ 14 اگست کا یہ لے کے دیا فی الحال. تو بقایا زیادہ تر تو بہت زیادہ ہیں لوگ کہ کافی زیادہ چیزیں لے رہے ہیں. ہم نے تو بس جتنا کہا جیب کے حساب سے اسی حساب سے چلنا سر. جی بالکل ناظرین، جو ہے وہ 14 اگست کی سیلیبریشن کا سلسلہ جاری ہے اور بچوں کے لیے خاص کر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ اس طرح کا موومنٹس ہوتے ہیں کہ ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس طرح کی ڈریسز پہنے، اس طرح کی ہم اگر لڑکیاں تو اس نے چوڑیاں پہنی ہیں، بیجز پہننے ہیں. اور خاص کر اگر لڑکوں کی بات کریں تو ان کے ہاتھ میں باجا ہوتا ہے. یہ ہمیں نظر آتا ہے. یہ ٹرینڈ بن گیا. اب ٹرینڈ بن سر یہ تو آپ سمجھے کہ یہ جو ایک ویسے تو تہوار بڑے عزت احترام سے منانا چاہیے. یہ باجوں بجوں کا کام یہ ہے نا بالکل غلط ہے سر. کیا کہنا چاہیں گے باجے کے حوالے سے؟ نہیں سر نہیں، یہ غلط ہے سر. یہ بالکل نہیں کرنا چاہیے باجوں کا. یہ کہ ہمارے اسلام میں لکھا ہوا ہے 14 اگست میں یہ باجے بجانے ایسے پاکستان آزاد ہوا تھا؟ آپ یہ بتائیں. 14 اگست تو بڑے عزت احترام سے ہم نے بڑی مشکل سے یہ پاکستان حاصل کیا. بقایا دوسرے ملک ہیں وہ دیکھیں کبھی انہوں نے کیا ایسے. یہ جو باجے بجا رہے ہیں، کوئی موٹر سائیکل کوئی ون ویلنگ کر رہا ہے، یہ سر اس کے ساتھ میں آپ کو کہوں گا یہ وارڈن بہت اچھے طریقے سے یہ اور یہ ڈولفن یہ کرنا چاہیے کنٹرول ان کو سر. یہ اچھی بات نہیں ہے. ون ویلنگ کرنا تو بالکل ہی غلط ہے سر. خاص کر ون ویلنگ اور ہوائی فائرنگ اس طرح ہے جس سے آپ کو بھی نقصان پہنچتا ہے، دوسرے کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے سر. کسی کی بھی جان جا سکتی. یہ کوئی ضروری نہیں لکھا گیا. یہ پاکستان جب آزاد کیا تھا قائد اعظم نے یہ ان کی جدوجہد سے کیا گیا سر. یہ جو بندے کر رہے ہیں یہ موٹر سائیکلوں پہ یہ کر رہے ہیں ون ویلنگ، یہ فائرنگ کر رہے ہیں، یہ باجے بجا رہے ہیں، یہ کوئی طریقہ کار ہے سر؟ بالکل سراسر غلط ہے سر. یہ نہیں کرنا چاہیے ہمیں. اس چیز کا خاص خیال کرنا چاہیے. اگر آپ سیلیبریٹ بھی کریں کسی دوسرے کو نقصان نہ پہنچے یا پھر کوئی کسی دوسرے کے لیے تکلیف کا باعث نہ بنے یا پھر آپ کے لیے نہ بنے. اگر آپ ون ویلنگ کر رہے ہیں تو ون ویلنگ سے آپ کی جان کو بھی خطرہ تو دوسری کی جان کو بھی خطرہ ہے اور اس کا خاص خیال کرنا چاہیے. عام شہریوں کو بھی کرنا چاہیے. اگر وہ بائک سے لا رہے ہیں اور دوسری جانب جو بچے ہیں انہیں بھی احساس ہونا چاہیے کہ اپنی ماں باپ کے خیال کرنا چاہیے کہ ان کے ساتھ کس طرح کا ان کا رشتہ ہے اور کس طرح انہیں آگے لے کے چلنا ہے اور آگے چلتے آگے بھی آپ کو صورتحال دکھانا ہے. جی بالکل، اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور شہری موجود ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں. تو 14 اگست 75 برس ہو گئے ہیں پاکستان کو آزاد ہوئے. تو کس طرح سے پہلے یہ بتائیں آزادی کو دیکھتے ہیں؟ آزادی تو واقعی ملی ہمیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اللہ نے کرم نوازی کی ہمیں آزادی ملی، لیکن اس آزادی کو مینٹین کرنے کے لیے جو چیزیں ہمیں چاہیے تھی وہ ابھی تک نہیں مل سکی. آج 75 سالوں میں بجلی نہیں مینٹین ہو سکی. آج 75 سالوں میں صاف پانی نہیں مل سکا. لاہور میں کھڑے ہیں آپ، لاہور میں صاف پانی نہیں ہے. پانی کے ذخیرے کو ہم نے ضائع کر دیا، ڈیم نہیں بنا سکے. جو نیگیٹو پوائنٹس ہیں وہ تو ہیں، لیکن اب اس آزادی کو بہتر کرنے کے لیے یہاں سے ہمیں آگے بڑھنا ہوگا. اگر ہم نیگیٹو ہی سوچتے رہیں گے تو پھر پازیٹیو کی طرف کیسے جائیں گے؟ اب ہمیں پازیٹیو ہونا پڑے گا، اچھی قیادت دیکھنی پڑے گی. کوئی بھی ہو، نون لیگ ہو، کوئی بھی پارٹی ہو، لیکن ملک کے لیے کام کرے، ہمارے مستقبل کے لیے کام کرے، آگے ہماری پود آ رہی ہے اس کے لیے کام کرے. یہ بات تو یہی بات تھی. میرا اگلا کوشچن بھی یہی تھا. 75 برس ہو گئے ہمیں مسائل ویسے کے ویسے ہی ہے، پھر بھی اسی طرح آپ نے کہا پازیٹیو لے کے چلے اور آگے قیادت کو بھی دیکھنا پڑے گا. اب دیکھنے والوں کو کیا کہیں گے کس طرح سے وہ یہ بہتر ہو سکتا ہے اگلے سال ہم کہہ سکیں کہ واقعی آزادی فرق پڑا؟ اس میں دیکھیں پازیٹیو چیزوں کے لیے آپ یہ دیکھیں کہ جیسے ابھی پی ٹی آئی والوں نے یہ سونامی بلین ٹری جو ہے یہ شروع کیا، یہ ایک پازیٹیو ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح جو ہے اس کے علاوہ جو موٹر ویز بنے ہیں ہمارے ملک میں، پی ٹی آئی کے زمانے میں کچھ ڈیم شروع ہوئے ہیں. اچھا، اسی طرح جو ہماری نئی نسل آ رہی ہے اس میں سے کافی لوگ ایسے ہیں جو
सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, कंप्यूटर साइंसेस की तरफ, उसमें कुछ अच्छे काम हो रहे हैं, स्पोर्ट्स में कुछ अच्छा चल रहा है। इन्हीं चीज़ों को आगे लेके बढ़े तो एज ए नेशन हम आगे बढ़ जाएंगे इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, एज ए नेशन काम करना पड़ेगा। हर किसी को अपने अपने हिस्से की जिम्मेदारी जो है वो निभानी पड़ेगी और अपना भरपूर किरदार अदा पड़ेगा, चाहे वो इंडिविजुअल हो, चाहे वो किसी भी पोस्ट पे हो। अगर हर इंसान हम देखेंगे एफर्ट करना शुरू कर दे तो इंशाल्लाह हम देखेंगे आने वाले वक्त में वो दिन करीब है और जो पाकिस्तान जो है तरक्की की मनाजिर जो है वो बासानी जो है वो पूरी करेगा और आने वाले वक्त में हम देखेंगे पाकिस्तान एक तरक्की याफ्ता मुल्क कहलाएगा। उसके लिए एफर्ट करना लाजमी है। आगे चलते आगे भी आपको सूरत हाल दिखाते हैं। जी बिल्कुल, एक और शहरी हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है आपका? शहजाद अली। शहजाद साहब, देखिए हम जो है डायमंड जुबली मना रहे हैं, 75 वर्ष हो गए हैं पाकिस्तान को आज़ाद हुए, तो किस तरह से पहले मुझे ये बताएं आज़ादी को देखते हैं और कितनी कुर्बानियाँ दी थी हमारे बड़ों ने? मेरी ना 1965 की पैदाइश है। मैंने ये सुना था उस टाइम जंग हो रही थी तो मैं दुनिया में आया था 1965 की जंग के दौरान। जी। अच्छा। तो मैंने 71 की जंग भी महसूस करी है कि हम अपने घर पे लेटे होते थे तो लोग छतों पे चढ़े होते थे, कहते लाइटें बंद करो। विसलें पकड़ी थी जिन्होंने, पीतल की विसल होती थी, रजाकार होते थे। हम लोगों को डराते थे कि आप लाइट बंद करो, जहाज़ गुजर रहा है, और ये ना हो कि इधर ही बम फेंक दे आपके लाइट देख के। तो हम लोग ना डर के मारे लाइट बंद करते थे। मैं क्या पता नहीं क्या होगा। तो वो वक़्त भी गुजर गया और जो वक़्त गुजरते रहे, मैंने सदर अयूब का वक़्त तो नहीं सही तरह देखा, सदर ज़िया का वक़्त देखा। 11 साल में ऐसा लगता था हम लोग बहुत आज़ाद लोग हैं, हमें किसी किस्म की परेशानी नहीं है। जो चीज़ लेने जाते थे आसानी से हमें बहुत सस्ती मिलती थी, हम खुश होकर खाते थे, ना कोई बीमारी होती थी। दूर दूर मेडिकल स्टोर होता था, ना तो कोई बीमार होता था। अब तो घर से बाहर निकलो तो मेडिकल स्टोर है, घर से बाहर निकलो तो दूध वाला है, घर से बाहर निकलो तो तंदूर है। हर चीज़ को ऐसी आग लग गई जैसे रस्सी में आग नहीं लगती हल्की हल्की, तो ये सुलगती जा रही है। आखिर में ऐसा होगा एक बम फटेगा हमारे मुल्क में, सब रेजा रेजा हो जाएगा। वो क्यों? हम लोग समझते हैं हम आज़ाद हैं, हम आज़ाद नहीं हैं, अभी हम कैद में हैं। वो कैद ऐसी है कि जो चीज़ घर से लेने जाओ महंगी लग रही है, तो हम आज़ाद कहाँ से हुए? रोटी लेने जाओ तो आटा से मिल रहा जैसे किसी ने कोई जहर घोला होता है उसके अंदर, कि हम खाते हैं हमारे पेट में दर्द होता है तो हम कहते हैं या अल्लाह पाक हाँ हमारा दर्द क्यों हो रहा है। तो जो चीज़ अच्छी है वो थोड़ी सी महंगी है। तो पाकिस्तान में तो मुसलमान कंट्री में सबके लिए एक जैसा रेट होना चाहिए था, अमीर के लिए भी वही, गरीब के लिए भी वही। तो हर दूसरे आदमी को शुगर की बीमारी लगी हुई है, वो डर के मारे कुछ खाते ही नहीं है। चीनी ऐसी आ रही है उसमें शुगर बहुत है और लोग कहते हैं हम आज़ाद हैं। मैंने भी बैठ लगाया है वो कि मैंने, ये हमारे बड़ों ने अपने खून की नदियाँ बहा दी थी इस मुल्क के लिए, तो हम फिर भी एहसास करते हैं हमारा पाकिस्तान है। हमारा पाकिस्तान जा किस टाइप फिर है। हम आज़ाद तो जब हों जब हम खुद मुख्तार हों। हमारे पीछे वो बैठे हुए हैं डोरे लेके, वो कहते हैं आपने ऐसे करना है अपनी आवाम के साथ, आपने ऐसे करना है, फिर आपको कर्जा मिलेगा। तो कर्जा में लेने की ज़रूरत क्या है जब हमारे नबी पैगम्बरों ने कहा है कि अल्लाह के नाम से ये मुल्क बनना, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। हमें क्या ज़रूरत है हम उनके आगे हाथ फैलाएं। तो हमारे मुल्क में हर चीज़ है, 4 तो मौसम है, हर किस्म की हमें सहूलत है। हम लोग डर के कुछ करते नहीं। जब किसी से कर्जा ले लेते ना तो वो हमें बांध लेते हैं ताले में कि आपने ये नहीं करना, आपने वो नहीं करना। तो हम फिर मुसलमान की चीज़ की वजह तो कैदी में हुए ना। तो यही मेरा अगला सवाल भी यही था कि 75 वर्ष हो गए हमसे बाद जो ममालिक आज़ाद हुए, हम देख रहे हैं कि वो तरक्की कर रहे हैं, तो किस तरह से हम अगले साल इस तरह का काम करें, हम कहें कि हम सही मानों में आज़ाद हैं, हकीकी आज़ादी है क्या? किस तरह? जब तक तरक्की कर ही नहीं सकते जब तक उम्र फारूक का पिछला वक़्त ना देखा हो, कैसे उन्होंने ज़िंदगी गुजारी है। वो कुरान में सब कुछ लिखा हुआ है, तो हम वो स्टडी करते नहीं हैं। हम कहते हैं नहीं स्टडी करने से हमें रास्ता अच्छा मिल जाएगा, हमें तो शॉर्ट और सस्ता चाहिए कि हमें पैसे पता लगे, मुल्क में आए हैं, किसी तरीके से बेईमानी से वो पैसा इकट्ठा करके अपने मुल्क से बाहर भेजें, वो लोग सुकून उठाएं उस पैसे से, हम लोग मुँह देखें।
हमारा पैसा उस मुल्क में है, उनके डॉलर में 127, 28, 150 तक भी गया डॉलर, 160 भी गया, नहीं 200 कुछ गया, हाँ 200 कुछ रुपये तक गया। जो रेट है वो 200 और तो ज़्यादा वक्त होता था, मुझे अच्छी तरह याद है 27 रुपये का डॉलर होता था। मैं कहता फिर भी बहुत महंगा डॉलर हमारे मुल्क से, हमारी करेंसी से 27 रुपये का डॉलर होता, अब 200 कुछ में। तो ये कब तक ऐसे रहेगा? गैर जो मज़हब हैं वो ऐशो आराम कर रहे हैं, हम मुसलमानों के परेशानी झेल रहे कि ना तो कोई अपनी बच्ची की शादी करा सकता है, वो कहता है जेवर इतना महंगा कैसे, जहाँ शादी करके जाएगी वो कहेगी जेवर कितना लेके आए। हम मुसलमान कोई हैं, हम तो नाम के मुसलमान रह गए। हजूर पाक की शान के मुताबिक चलते तो हमें किसी किस्म की परेशानी नहीं होनी थी। देखो ना कितना हम सरमाया अपना ज़ाया कर रहे हैं। 14 अगस्त में फजूल खर्ची एक दिन के लिए होती है, उसके बाद ये झंडा में नालियों में भी पड़ा मिलेगा, कूड़ा करकट में भी मिलेगा, तो झंडे की हम इज्जत कहाँ कर रहे हैं? हम तो बेइज्जती करने में तुले हुए हैं। जी बिल्कुल नाज़रीन, एक इस चीज़ का खास ख्याल करना चाहिए, जो झंडा है, जो हमारा कौमी परचम है, खासकर उसका तकद्दुस होता है, उसका ख्याल करना चाहिए कि बाद में वो हमें इस ज़मीन पर कभी नजर ना आए। तो हम दीगर अगर कौमों की भी बात कर लें, हालांकि वो बहुत दूसरे लेवल की है और हम हालांकि मुसलमान हैं और पाकिस्तानी है, फिर भी जब इस तरह का सिलसिला होता है तो दिली दुख होता है और अफसोस होता है इस तरह की सूरत हाल देख के। देखने वालों से भी यही अपील है कि वो खासकर इस चीज़ पे खास तवज्जो दें और अपने बच्चों को भी सिखाएं कि जो हमारा कौमी परचम होता है, सब्ज हलाली परचम है, उसकी इज्जत करें और उसके पीछे जो है वो भी उन्हें बताएं कि सब्ज जो रंग है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, वाइट कलर है वो किसको रिप्रेजेंट करता है। अभी आप बहुत खूबसूरत बात कर रहे थे, आपने वो द्वार भी बता दी, वो दौर भी बता दी, जंग का दौर भी बता दिया और आपने डॉलर का रेट भी बता दिया, जब 27 रुपये होता था, रुपए की भी कदर होती थी। और अब जो है, अब हम बात कर ले 227 रुपए से भी ऊपर चला गया था, 240 रुपए के करीब चला गया था और अब अल्लाह का शुक्र है कुछ बेहतरी आ रही है, कम हो रहा है, लेकिन अभी भी वो सूरत हाल नहीं है। किस तरह से आप देखने वालों को क्या या फिर किस तरह हम बेहतर कर सकते हैं? अगले साल हम ये कहेंगे हकीकी आज़ादी, ये वाली आज़ादी 2023 में जो आज़ादी है ये वाकई आज़ादी है, किस तरह से हमें ये सोचना चाहिए, हमें फजूल खर्ची नहीं करनी चाहिए। तो आजकल जिसके पास पैसे हैं वो 4 पैसे बढ़ के आगे खर्च करता है, लोगों को दिखाता है कि देखो मैं अपने बच्चों को ये चीज़ें लेके दे रहा हूँ, तो दूसरे बच्चे देखते हैं, वो कहते हैं पापा हमें भी लेके दो। मैं कहता हूँ बेटा इसमें ये चीज़ें लेके आपको जज्बा कोई पता लगेगा, जज्बा तो दिल से होना चाहिए पाकिस्तान के लिए कि हमें फजूल खर्ची करने की ज़रूरत क्या है कि एक दिन में हम खरबों रुपया खर्च कर देते हैं और बाद में बाजे बजा बजा के लोगों के दिमाग ख़राब करते हैं। वही माँ बाप कहते हैं बेटा बाजा ले लो बजाना, इससे पता लगेगा हम आज़ाद हो गए। वही माँ बाप जूतियाँ मारते हैं बच्चों को, खबरदार बाजा बजाया, दिमाग ख़राब करा तुमने मेरा। तो बाजा लिए ये हरकत ख़त्म होनी चाहिए। हमें आज़ादी ऐसी मनानी चाहिए कि हमें चाहिए कि कुरान की तिलावत हो रही हो हर घर पे और हर मस्जिदों पे अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हो, हम आज़ाद हो गए। इसको आज़ादी कोई कहते हैं कि रोडों पे जाके टैंकियाँ भराई होंगी पेट्रोल की जैसे हराम का माल होता है और हम गूं गूं करते जा रहे होंगे। हमें एहसास ही नहीं है कि हम अपने पाकिस्तान के सरमाया कितने आसानी से ज़ाया कर रहे हैं। ये वही करता है जिसको गलत तरीके से अमाउंट आती है बाहर से, जिसने मेहनत से कमाना हो वो कैसे करेगा अपना फजूल खर्ची। हाँ ये मैंने 20 रुपये खर्च करे, मगर मैंने इसके लिए नहीं खर्च किया, अपने दिल के लिए खर्च करे। कोई पाकिस्तान हमारे बड़ों ने कुर्बानियाँ दी हैं, अपना खून, अब तो खून ही पानी हुआ, पहले तो खून ही बड़ा गाढ़ा होता था, चमक होती थी खून में, जज्बा होता था कि लोग टैंकों के नीचे लेट जाते थे, कहते हमने अपने पाकिस्तान को बचाना। ये हमने कुर्बानी दे के अल्लाह और अल्लाह के महबूब के लिए हमने ये वतन हासिल करा है और अब किसी की हिम्मत नहीं है इस वतन को कोई छीन ले या मैली नज़र से देखे। मैं उसकी आंखें निकाल सकता हूँ, मैं उसकी ज़ुबान हलक से खींच सकता हूँ, इतना जज्बा मेरे अंदर है। कोई आग मैली करके देखे तो नहीं हमारे पाकिस्तान को, मगर हमारे लोग जो उनसे बैठे हुए हैं अल्लाह पाक इनको ऐसी हिदायत दे दे कि हमारे आने वाली नस्लें ठीक हो जाएं। मैंने सुना था इमरान खान साहब आ रहे थे, वो कह रहे जब मैं आऊँगा तो हर स्कूल में हर अमीर का बच्चा भी उसी स्कूल में पढ़ेगा, गरीब भी बच्चा उसी स्कूल में पढ़ेगा और किसी किस्म की महंगाई नहीं होगी स्कूल में। अब ये है कि 3-3, 4-4 महीने की छुट्टियां होती हैं, उसके पैसे भी हमने देने होते हैं और पढ़ाई कम, बिजनेस ज़्यादा हो रहा है पढ़ाई में। और पढ़ाई की जो किताबें हैं जो 10-15 रुपए की हम लेते थे बच्चों के लिए, आज वो 65-70 रुपये की एक बुक ले रहे हैं पढ़ी हमें किताब की,
تو ہم کہیں گے بیٹا کیا پڑھ لکھ کے کرنا, بعد میں بھی تو دھکے کھانے اس ملک میں جب پڑھے کہ جب ہمارا بھی کوئی بڑا عہدے پہ لگا ہو اور ہمیں بھی اچھی جاب مل رہی ہو یا اچھا انصاف ملا. نہ اس ملک میں انصاف ہے نہ مہنگائی کا کوئی سمجھ آ رہی. ہمیں تو یہ لگ رہا, بٹ ڈر لگ رہا کوئی بھی آ کے ہم پہ قبضہ کر سکتا ہے. جب کوئی کسی کو قرض دیتا نا تو اپنا حکم جماعتی مت ایک دن ہمارے پر آ کے مصدر ہو جاتا, کہتا بھئی آپ ہمارے آپ قیدی ہو, وہ اپنے بہت سرمایہ دے بیٹھے ہیں تو آپ کو دینے کی نیت ہی نہیں ہے ہمارا سرمایہ, تو پھر آپ ہمارے قیدی بن کے ہمارے ساتھ چلو بس. تو یہی ہوگا اور کیا ہوگا اینڈ پہ. جی بالکل, بہت خوبصورت بات کر رہے ہیں آپ. اور سر اس حوالے سے بتائیے گا کہ جو ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ مختلف فیلڈز میں ہمیں بزنس نظر آ رہا ہے, کون سی فیلڈ آپ کو لگتی ہے جس میں بزنس نہیں ہو رہا, خدمت ہو رہی ہے, کون سی فیلڈ لگتی ہے آپ کو؟ خدمت ہو رہی, خدمت تو کوئی بھی نہیں ہو رہی اس ٹائم. تو بس ہر کوئی اپنے پیٹ کے لیے ایک دوسرے کا گلا کاٹنے میں تلا ہوا ہے. وہ کہتا میرا گھر پورا ہو جائے, دوسرے گھر میں آگ لگتی تو لگے. مسئلہ تو یہ ہے کہ انسان اپنے گھر کو بھی دیکھ رہا ہو کہ میں کیا کھا رہا ہوں, میرا ہمسایہ کیا کھا رہا ہے, تو پہلے میں اس کے گھر پہ جا کے دیکھوں اس کے گھر پہ کیا پکا ہے, تو وہ اچھا کھائے گا تو پھر مجھے سکون ملے گا. جب میں اچھا کھا رہا ہوں گا اور وہ کوئی چیز بری کھا رہا ہوگا جس کو میں دیکھ کے برداشت نہیں کروں گا, تو یہ کوئی انصاف کوئی ہے؟ یہ تو بس یہ ہے کہ ایک دوسرے کا ہم گلا کاٹنے میں لگے ہوئے ہیں. ویسے ہم لوگ محبت پیار اتنا جتاتے ہیں, اندر کے کھاتے میں کہتے ہیں کسی طریقے سے اس کی آنکھ بند ہو, اس کا مال سب چھین لیں اور اس کو اتنا بےدردی سے قتل کریں. ہم وہ قوم نہیں ہے جو قوم بننا چاہیے تھا ہمیں. وہ جب ہی بن سکتے تھے جب کربلا میں ہمارے بڑوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دیا اور اللہ کے دین کو بچا لیا ہے, اور اللہ کا دین اب قیامت تک ایسے چمکتا رہے گا. کافر ایسے تڑپ تڑپ کے مر جائیں گے اور کہیں گے ہم لوگ تو اتنا کچھ سوچ رہے ہیں ان کے لیے, ان کو پھر ٹس سے مس نہیں ہو رہا کہ یہ کون سی قوم ہے, کس خمیرے سے بنی ہے. تو ہم نے کلمہ نبی کا پڑھا, ہمیں کچھ نہیں ہوگا, ہم بھوکے رہ کے بھی برداشت کر سکتے ہیں زندگی, کیونکہ ہمارے بڑوں نے سکھایا ہے. ایسا ایسا صبر کی مثال ملتی ہے, ایسا ایسا تحمل کی مثال اور دوسروں کے لیے قربانی کی مثال ملتی ہے. اسلام تو ہمیں کہتا ہے اگر آپ کے پاس کچھ پیسے آ گئے ہیں تو دوسروں کا خیال کرو, 4 پیسے آ گئے ہمسائے کا خیال کرو یا رشتہ داروں قریبی رشتہ داروں کا, اور دیگر زکوٰۃ کا پورا سسٹم ہے. لیکن کیا وجہ امپلیمنٹ؟ تو بس بڑے بڑے جو آ رہے ہیں نا وہ دکھاتے ہیں سبز باغ, مندر کے اندر ان کا کیا چھپا ہے وہ تو اللہ ہی کو پتہ ہے اور کسی کو نہیں پتا, مگر وہ اپنی ذات دکھا دیتے ہیں. آ کے کہتے ہیں دیکھو ہم نے یو ٹرن لے لیا, ہم نے کہا کچھ تھا عوام کو, یہ عوام کتنی بیوقوف ہے, ایک دم ہماری باتوں میں آ جاتی ہے. صرف ایک چائے یا ایک بریانی کی پلیٹ پلانی پڑتی ہے. تو یہ قوم جب یہ تو آج پیچھے ہے, اس کو پتہ نہیں اس قوم کو. تو ہم لوگ سوچتے ہیں کہ یہ ہمارے لیے اچھا سوچ رہا, اچھا نہیں سوچتا, وہ صرف اپنے لیے سوچتا ہے. وہ کہہ رہا جو بزنس میں نے کرا, ابھی دیکھو الیکشن ہوئے تھے, ضمنی الیکشن ہوئے تھے, ان لوگوں نے کروڑوں روپے کے بینڈر لگائے ہوئے تھے, ان کی تصویریں بنی ہوئی تھی. جب وہ بینر ہوا سے یا بارش سے پھٹ کے نیچے گرے تو وہی لوگ اس کے اوپر سے ٹریفک لے کے جا رہے تھے. تو میں کہ یہ ان کی تصویریں نہیں ہیں, ایک دن ایسا آئے گا یہ خود بھی ایسے بچھے ہوں گے تو عوام ان کے اوپر سے گزر رہی ہوگی. تو ان کو یہ پتہ ہے نا کہ ہمیں پیسہ چاہیے, ہمیں ملک کی عزت نہیں چاہیے. ملک کی عزت ایسے کوئی آئے گی کہ آپ بزنس کر رہے ہو, پیسہ لگاتے ہو اور ووٹنگ لے لیتے ہو, خرید لیتے ہو, اس کے بعد تیار ہو جاتے ہو, اس کے بعد عوام کا خون نچوڑنا شروع کر دیتے ہو. کہتے ہیں یہ وہی عوام ہے جس کو ہم نے پیسے کھلائے تھے. جی بالکل, لاسٹ میں دیکھنے والوں کو پازیٹیو میسیج دے دیں اس 75ویں یوم آزادی کے حوالے سے کہ کس طرح سے یکجہتی ہو, ایک قوم ہو اور قائد اعظم کے فرمان کے مطابق زندگی گزاری جائے. لاسٹ میسیج دیں. رات کو سوئے ٹائم سے صبح فجر کے ٹائم اٹھے, اپنا نماز پڑھے, اللہ کا ذکر کرے اور اپنے کاموں میں نکل جائے. آج کل تو میں یہ رول بنا لیا ہے کہ رات کو 2-2, 3-3 بجے تک, 4-4 بجے تک جاگتے ہیں. موبائل ایسا ہمیں پکڑا دیا یہودیوں نے کہ یہ عوام ایسی ہو جائے ان کا دماغ ٹن ہو جائے اور یہ کسی قابل بنا ہم جا کے آسانی سے ان کو قبضہ کر لیں, ان کو آسانی سے ہم مار لیں. جب تک یہ قوم سیدھی نہیں ہوگی نا, جب تک کچھ نہیں ہوگا. اس کو چاہیے موبائلوں کو دھکا دے اور اپنا نماز کی طرف آئے, قرآن کی طرف آئے اور سادگی پسند کر لے. وہ کیوں, ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں, تو وہ جب ہمیں دیکھیں گے تو خود اللہ سے کہیں گے یا اللہ پاک میری امت اب رائے پہ آ گئی ہے,
تو آپ اس کے لیے رحم عطا فرما دے تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے باغ کھول دے گا جنت کا کہ لوگ مسلمانوں آپ نے میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رستے پہ چلے ہو، اب میں آپ کے لیے ایسا آسانی پیش کر دوں گا کہ کوئی کافر بھی آپ کی طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا نہیں، ڈرے گا، وہ کہے گا یہ تو اب لائن پہ آ گئے، ان سے اب بچو اب. تو جب تک ایسا نہیں کریں گے تو عوام ایسی رہے گی. اور پھر اللہ کے محبوب نے یہ بھی کہا قیامت بھی آنی ہے، تو ہم جب قیامت کی طرف جائیں گے تو جب بھی قیامت آئے گی ہم چاہیں تو روک سکتے ہیں قیامت کو، تو جب بھی رکے گی جب ہم اللہ کے بتائے ہوئے رستے پہ چلیں گے پھر اللہ ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا. ہم تو یہی کہتے ہیں، باقی لوگ کہتے ہیں ہم آزاد ہیں، میں نہیں مانتا آزاد ہیں. جی بالکل، ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سنہری اصولوں پر عمل کرنا پڑے گا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا انہیں غلام تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. جی بالکل ناظرین، آپ نے صورتحال دیکھی کہ کس طرح سے جذبات تھے ان کے. جب تک ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سنہری اصولوں پر عمل نہیں کریں گے تو ہم نہیں دیکھیں گے کہ جو چینج ہے وہ آئے گا اور حقیقی آزادی ہمیں ملے گی. آگے چلتے ہیں، آگے بھی آپ کو صورتحال دکھاتے ہیں. جی بالکل، اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور شہری موجود ہے، ان سے ہم بات کرتے ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام جواد. جواد بھی کیا کام کرتے ہیں؟ میری سامنے یہ ریڈی میڈ کی شاپ ہے گارمنٹس کی. تو آزادی کے موقع پر کیا میسیج دینا چاہیں گے دیکھنے والوں کو؟ آزادی کے حوالے سے سر ہمیں تو اس بار کافی مایوسی ہو رہی ہے جو ملک کے حالات چل رہے ہیں اور جس طرح پرائزز بڑھ رہے ہیں آئل کی اور ہر چیز کی، کھانے پینے کی اشیاء کی، تو ہمیں تو یہاں پہ بزنس بالکل بھی نظر ہی نہیں آ رہا. آج سے 2 سال 4 سال پہلے پیچھے چلے جائیں تو یہاں پہ پھر بھی بازار میں رونق ہوتی تھی، کافی کسٹمر آتے تھے، ہم لوگ بھی خوش تھے، کوئی ہمارا بھی گھر کا سلسلہ چلتا رہتا تھا. مگر اب تو سارا دن فارغ بیٹھ کے ہم لوگ جو ہے نا 1-2 کسٹمر ڈیل کرتے ہیں اور گھر واپس چلے جاتے ہیں. جی بالکل ناظرین، صورتحال یہ ہے. سر آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ اب میں یہ کہنا چاہ رہا تھا جب تک اس ملک میں ہمارا قانون اچھا نہیں ہوگا نا تو اللہ ناراضی رہیں گے ہم سے. میں یہ چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک کا جو قانون ہے اتنا کہ اچھا ہو جائے، جو کسی بھی وجہ سے عدالت میں جاتا ہے اور اس کو انصاف ملنا چاہیے، اس کے دل میں یہ ملال نہیں ہونا چاہیے کہ میں 14 سال سے یہاں دھکے کھا رہا ہوں اور بالکل سیدھا انصاف ہے میرے حق میں. مگر وہ ایسا انہوں نے ربٹ کی طرح کھینچا ہے، ابھی تک کچھ فیصلہ نہیں کر رہے. یہاں تک ہماری گواہیاں بھی مکمل ہو گئی ہیں. 3-4 کیس ہے آپ کا؟ مکان کا کیس ہے اور سول عدالت میں LDA پلازا میں لگا 2ری منزل پہ. جی بالکل، ایک اور شہری ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے ہم بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد اقبال. 75 برس ہو گئے اقبال بھائی یہ آزاد ہوئے پاکستان کو، اور ہم دیکھ رہے ہیں یہ ڈائمنڈ جبلی منا رہا ہے پاکستان. تو کس طرح سے اس آزادی کو دیکھتے ہیں؟ اس آزادی سے جب سے میں نے وہ سنبھالی نا اپنے، ہم نے پریشانی دیکھی ہے. تو اب مہنگائی وغیرہ ہو گئی، آپ کے سامنے سب کچھ ہے اس طرح، لیکن یہ دن ایسا ہے خوشی کا کہ ہر کوئی چاہتا ہے کہ سیلیبریشن کرے. تو دیکھ رہے ہیں آپ بازار میں کس طرح ہوا ہے، رش وغیرہ کام ہے، تو سب اس طرح شاپنگ کر رہے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق. تو 75 برس ہو گئے، ہماری سالگرہ منا رہے ہیں. ہم سے بعد میں ممالک جو ہیں وہ آزاد ہوئے لیکن وہ ترقی کر رہے ہیں. کیا وجہ آپ کو لگتی ہے کہ ابھی تک ہم نے وہ ترقی نہیں کی؟ کس طرح سے بہتر کی جا سکتی؟ دیکھیں بیسیکلی نا، میں نے ابھی کچھ دن پہلے پوسٹ دیکھی ہے کہ انڈیا نے 15 اگست پہ لانچ کرا ہے کار، الیکٹرک کار. تو یہ جو پاکستان میں ہے یہاں پہ دوسری طرف رجحان ہے ان چیزوں پہ ہے ہی نہیں ہے. وہ یہ سیاستدان اپنے لگے ہیں کام پہ، ہمیں صرف یہ اس دنوں پہ ترانے وغیرہ لگا دیتے ہیں ان چکروں میں. بس یہی چل رہا ہے، باقی اب سب کچھ ہے گا اسی سے عوام کو ہی پتہ ہے. دیکھنے والوں کو کیا میسیج دیں گے کہ 14 اگست آج کا دن کس طرح سے سیلیبریٹ کرنا چاہیے اور کس طرح آپ کو نظر آ رہا ہے؟ میرے خیال سے یہ سیلیبریشن کرنا چاہیے، بڑا اچھا دن ہے. یہ ہمیں مشکلوں سے ملا، آسانی سے نہیں ملا. ہم نے جو پڑھا ہے، پڑھنے اسٹڈی تک ہم موجود نہیں تھے، لیکن یقین کرے جو میں نے پکچر دیکھی ہے پرانی 47 والی، بزرگ لوگوں نے وہ اٹھائی ہوئی ہے، لیڈیز کو قربانی، اپنی والدہ کو، اپنی بیگم کو، انہوں نے اٹھایا ہوا ہے. بزرگ ہیں وہ. کافی شہادتیں بھی ہم نے دیکھا ہے جب ہجرت کی بہت زیادہ. ہمیں بنایا ملا ہوا ہے، اور جس ہم سیلیبریشن کر رہے ہیں اس کا یہ نہیں بنتا ہے، طریقہ کار یہ نہیں ہے. ہمارا بزنس ہے، ہم بزنس کے حساب سے یہ کام کر رہے ہیں، لیکن ہمارے گھر میں کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی ہے. سیلیبریشن کرنے کا طریقہ کار ایسا نہیں ہے. ہاں آپ یہ حق ہے، آپ کا آزاد ملک ہے، آپ آزاد اپنا جشن منا سکتے ہو، لیکن کچھ رولز ہیں، کچھ اس سے طریقہ کار ہیں، آپ انہیں منائیں، آپ احترام کریں ہر چیز کا.
बाकी बाजा शेर है बहुत बढ़िया, हम खुद रखा हुआ है हमने। अच्छा, बाजा खुद रखा हुआ है। सेल करने की रखा हुआ है, नहीं बता रहे कि वो ज़्यादा आजकल बना हुआ है इस तरह। जी बिल्कुल नाज़रीन, सूरत हाल आपने देखी। बस सेलिब्रेशन करें, इस तरीके से करें कि वो दूसरे के लिए नुकसान का बायस ना बने, या फिर दूसरे को उसकी वजह से कोई मसला ना हो। और आम आदमी जो है उसको एहसास होना चाहिए, सेलिब्रेशन इस तरीके से होनी चाहिए कि जिससे वो सेलिब्रेट कर रहा है, खुश हो और जोशो खरोश से मनाए। और 14 अगस्त है, आगे चलते आगे भी आपको सूरत हाल की बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। हम मतलब शर्ट लेने आए हैं हमारे बच्चों की। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर क्या नाम है आपका? विलियम। मुझे ये बताएं कि माशाल्लाह 75 वर्ष हो गए हैं यौम आज़ादी को, तो किस तरह से इस आज़ादी को देखते हैं पाकिस्तान की 75वीं साल? हम तो पाकिस्तान में अपने को आपको ज़ात समझते हैं। तो जो किस तरह से आप देखने वालों को कहेंगे कि जो हालात है 75 वर्ष हो गए हैं, हमसे बाद जो ममालिक आज़ाद हुए हैं, हमने देखा उन्होंने तरक्की कर ली, क्या वजह लगती है कि आपको पाकिस्तान ने उस तरह से नहीं तरक्की? ये सब महंगाई की वजह से। महंगाई की वजह से। हाँ। तो 14 अगस्त के वाले से एक आम आदमी को क्या मैसेज देंगे, किस तरह से सेलिब्रेट करनी चाहिए? ये अमन व शांति से। जी बिल्कुल, अमन व अमान का जो है खास ख्याल करना चाहिए और दूसरों के लिए आसानी पैदा करनी चाहिए। और बच्चों के लिए आपने चीज़ें वगैरह ली है, तो बच्चे भी आप माशाल्लाह शर्ट वगैरह पहन के सेलिब्रेट कर। हाँ जी। जी बिल्कुल नाज़रीन, सूरत हाल आपने देखी जो है, उधर बड़ी तादाद में जो शहरी है वो बाहर निकले हुए हैं, और जो बच्चे हैं खासकर जो छोटा बच्चे हैं उनकी कोशिश यही होती है कि वो 14 अगस्त का स्पेशल ड्रेस पहन के सेलिब्रेट करें। और हमने देखा शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो बच्चे हैं वो 14 अगस्त का स्पेशल ड्रेस पहन रहे हैं और सेलिब्रेट कर रहे हैं 14 अगस्त को। इस वाले से हमने देखा पूरे पंजाब भर में, बल्कि लाहौर की बात करें तो लाहौर में मुख्तलिफ तकरीबात का इनकाद किया गया, जिसे शायान शान मनाया गया। और 75वीं जो है हमारी सालगिरह पाकिस्तान की, उससे बहुत ही खूबसूरत तरीके से मनाया गया। इस वाले से जिलानी पार्क में भी जो आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया, और ग्रेटर इकबाल पार्क में भी लाहौर के 5 पॉइंट्स पे जो आतिशबाजी का सुनहरी मौका मिला हुआ हमको देखने के लिए, और बड़ी शान शौकत से मनाया जा रहा है। और बहुत बड़े झंडे का भी इनकाद किया गया, शहर की मुख्तलिफ शाहराहों को सजाया गया है। लेकिन एक दो चीज़ों का आम आदमी को ख्याल करना चाहिए कि क्योंकि हम जब सेलिब्रेशंस कर रहे हो तो इससे आम आदमी को नुकसान ना हो। जो हम सेलिब्रेशन करने का तरीका है उससे थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि अगर हम कोई खास कर कोई वन विलिंग कर रहा है तो ये कोहिनूर नाजरीन को हम बताना चाहेंगे कि उसको खुद एहसास भी करना चाहिए, और माँ बाप वालिदैन को भी चाहिए कि उसे तलकीन करे और रोके। ना सिर्फ इससे वो अपनी जान को भी जो है वो खतरे में डाल रहा है, बल्कि दूसरों की जान में भी जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान पैदा कर सकता है, या फिर दूसरे जो राहगीर है या बाहरी ट्रैफिक है उनके लिए भी मसाइल का बहस बन सकता है। वन विलिंग के खिलाफ जो है भरपूर कार्रवाई होनी चाहिए, और वालिदैन को भी चाहिए बच्चों को भी समझाए, और बच्चों को खुद भी एहसास होना चाहिए जो उनकी ज़िंदगी है वो कितनी इंपॉर्टेंट है। और दूसरी जानिब जो फायरिंग है, हवाई फायरिंग से भी इज्तनाब करना चाहिए, और कानून का हमें साथ देना पड़ेगा। और हर शहरी को, हर पाकिस्तानी को इस अपने एहसास होना चाहिए जिम्मेदारी का कि वो कौन कौन से काम कर सकता है और पाकिस्तान को किस तरीके से जो है वो सर्व कर सकता है। और हर इंसान को जो जो टास्क मिला है या फिर किसी भी पोस्ट पे है उसे चाहिए कि वो फ़राइज़ बखूबी सर अंजाम दे, ताकि जो है हम पाकिस्तान की खुशहाली में एक अहम रोल जो है वो अदा कर सके। और पाकिस्तान आने वाले दिनों में इंशाल्लाह हम देखेंगे कि बहुत ज़्यादा तरक्की करेगा, और ये जब ही मुमकिन होगा कि हम अपना अपना रोल जो है वो अदा करेंगे। और इकबाल ने क्या खूब कहा है, कमर बांध ली है मेरे कौम के जवानों ने, मुझे कामयाबी की नवीद सुनाई है तरक्की के मैदानों ने। जी नाज़रीन, ये उसी वक्त ही मुमकिन होगा जब हम देखेंगे कि पाकिस्तानी जो है अपना भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं, और दूसरी जानिब जो अपने काम करने वाले जितने भी लोग हैं वो बखूबी अपने फ़राइज़ से जो ना सिर्फ वाकिफ़ है बल्कि बहुत अच्छे तरीके से, अहसन तरीके से उसे निभा रहे हैं। हर इंसान का रोल इम्पोर्टेंट है, चाहे वो किसी भी जगह पे हो, किसी भी सतह पे हो। नीचे से हम करना शुरू करेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह ताला चाहेगा, और आने वाले दिनों में हम देखेंगे पाकिस्तान तरक्की करेगा। नाज़रीन, सूरत हाल आपने देखी, ये 14 अगस्त के हवाले से हम तमाम देखने वालों को एक बार फिर कहते हैं, आप सब देखने वालों को यौम आज़ादी मुबारक हो 75 साल का, और 75वीं सालगिरह के मौका पर ये सूरत हाल सारी आपने देखी। बच्चों से भी हमने बात की और बड़ों से भी बात की, सारे बहुत अच्छे तरीके से मना रहे हैं। लेकिन एक दो चीज़ों का ख्याल करना पड़ेगा, वो आपको बताया कि वन विलिंग और जो बाजे वगैरह उससे जो अगर कोई बीमार है उसके लिए मसला ना हो, इसका ज़रा इज्तनाब करें। और इसी से अपने मेज़बान जुनैद अशरफ को इजाज़त दीजिए। अगर सांसों ने वफा की तो इंशाल्लाह फिर मुलाकात करेंगे, सेम चैनल सेम प्लेस। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।